शहबाज शरीफ हमारे वज़ीर आज़म सऊदी अरब में एक्टिविटी, क्या अब वो वापस आ रहे हैं, ये हम आपको बताएंगे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहो का यौम शहादत पर भी बात करेंगे। इसके अलावा महारंग बलोच कोयटा में उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है, ये क्या मामला है, इस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, पीटीआई को कूल डाउन के लिए कहा गया है, ये क्या मामला है, इस पर भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, हज़रत अली करमुल्लाह वजहो यौम शहादत एहतराम से मनाया जा रहा है और कोई भी खुशगवार वाक़या पेश नहीं आया और नहायत ही सिक्योरिटी के इंतज़ामात बेहतरीन तरीके से किए गए थे। इसके अलावा महारंग बलोच हैं नाजरीन, उनको कोयटा में गिरफ़्तार किया गया है, ये हम आखिर में आपको बताते हैं। क्या मामला हुआ, ये सब आपके सामने रखेंगे। हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो सऊदीया दौरे पर गए थे, वो अब वापसी के लिए रवाना हो चुके हैं। उन्होंने इबादत का सिलसिला पूरे वफ़द ने जारी रखा। उसके अलावा शहज़ादा सुलेमान जो हैं, उनके साथ भी मुलाकात हुई और जो कारोबारी शख्सियात थी उनके साथ भी मुलाकात हुई, मगर कोई ऐसा अलामिया जारी नहीं हुआ जिससे ये पता चले कि कोई भारी भरकम बड़ी सरमायाकारी जो है वो जल्द पाकिस्तान आ रही है, क्योंकि लगता ये है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ दौरा उम्रा के लिए, यानी उम्रा की अदायगी के लिए था। तो इसके बाद नाज़रीन, पीटीआई जो है उसके बारे में ये खबरें आ रही हैं कि उनको इमरान खान को हुकूमती हलकों की जानिब से कहा गया है कि वो जो हैं वो थोड़ा हाथ हौला रखें। मकसद उनका जो एक्स ट्विटर है या उनके जो यानी कि सोशल मीडिया से मुतल्लिका बयानात हैं या जो लोग बयानात देते हैं, ये सारे जो हैं ये हुकूमत मुखालफ या हुकूमत के ख़िलाफ़ या अदारों के ख़िलाफ़ थोड़ा कूल डाउन रहें, थोड़ा अपने आप को थोड़ा कूल करें तो मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। तो इस पर गुज़श्ता रोज़ एक इंटरव्यू में जो है वो अपना राना सनाउल्लाह जो हैं, उन्होंने भी एक बयान दिया कि वो जो है वो माफ़ी मांग लें तो मामलात यानी ठीक हो सकते हैं। ये तो यानी खबर जो है वो इसी तरह है जो पुराना हुकूमत की जानिब से या अदारों की जानिब से भी उन्हें कहा गया कि आप जो है वो माफ़ी मांग लें। माफ़ी का तो आप सोच लें कि इमरान खान जो हैं वो मांग सकते ही नहीं, ना वो मांगेंगे, ये सबको पता है। तो ये जो खबर है राना सनाउल्लाह की माफ़ी वाला मसला, ये तो एक तरफ रख दें। दूसरा ये जो बात की जा रही है इस पर यानी जो पीटीआई के लोग हैं उन्होंने भी कुछ बताया है कि ये बातें जारी हैं और हम जो है ये बता नहीं सकते, सरेआम वक्त आने पर बताएंगे। तो ये सिलसिला यानी पीटीआई की तरफ से जारी है। और दूसरा जो है ग्रैंड अलायंस, उसके बारे में भी उन्होंने बताया है कि हमारी कोशिशें जारी हैं और हम जो है ईद के बाद जो है एक बड़ा सरप्राइज़ यानी वो जलसे की सूरत में, एहतजाज की सूरत में हो सकता है, वो उन्होंने कहा है कि वो हम ज़रूर सरप्राइज़ देंगे। जबकि ये जो मामलात हैं नेगोशिएशन के, ये भी जारी हैं और अगर इमरान खान थोड़ा कूल डाउन करते हैं तो क्या यानी कि हुकूमत की तरफ से मामलात हो सकते हैं, यानी क्या
عمران خان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اس کے بعد دوسری خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ ماہرنگ بلوچ جو ہے وہ کوئٹہ میں انہوں نے احتجاجی دھرنا دیا تھا جس میں سینکڑوں لوگ موجود تھے، اور دھرنے کے اسباب کیا تھے ناظرین؟ جو جعفر ایکسپریس میں لوگ شہید ہوئے تھے انہیں دفنا دیا گیا، ان کا مطالبہ ماہرنگ بلوچ و دیگر جو لوگ ہیں جو بلوچ اتحاد کمیٹی کے ممبران ہیں، اور ان سب کا جو مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ ان کی شناخت کرائی جائے تاکہ جن لوگوں کے لوگ مسنگ ہیں وہ پہچان لے کیا خبر ان کا کوئی جو ہے ان جو لوگ مارے گئے ہیں جعفر ایکسپریس میں ان میں ان لوگوں کے کوئی لواحقین جو غائب ہیں، مسنگ پرسن ہیں، وہ نہ ہوں۔ تو ان کا مطالبہ یہ تھا، مگر وہ جو دفنائے گئے ہیں ان پر پولیس تعینات ہے، انہوں نے یعنی حکومت کی جانب سے انکار کیا گیا۔ اس کے بعد کچھ گرفتاریاں ہوئیں، کوئی یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں وہ گرفتار کیے، پھر ان کو رہا بھی کر دیا گیا، مگر وہ دھرنا جو ہے یہ وجوہات کا سبب بنا۔ دھرنا جاری تھا کہ پولیس نے جو ہے اس پر مبینہ طور پر فائرنگ کی، جبکہ فائرنگ کے نتیجے میں 3 لوگ جو ہیں وہ جو ہے ان کے شہید ہو گئے، اور پھر کیا ہوا کہ انہوں نے وہ لوگوں کی جو میتیں ہیں وہ سڑک پر رکھ کر احتجاج جو ہے وہ جاری رکھا، جس کے نتیجے میں یہ معاملہ جو ہے طول پکڑ گیا، جبکہ حکومت کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے فائرنگ نہیں کی، نہ حکومت کے طرف سے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے انہوں نے فائرنگ کی ہے۔ تو مگر جو ماہرنگ بلوچ و دیگر کمیٹی کے ارکان ہیں ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ انہی کی طرف سے فائرنگ کی گئی ہے، اور وہ میتیں رکھ کے احتجاج جو ہے گزشتہ روز رات گئے تک جاری تھا۔ تو پھر جو ہے پولیس کی جانب سے کریک ڈاؤن کیا گیا اور جو ہے ان کو جو ہے تتر بتر کر دیا گیا، منتشر کر دیا گیا، اور اس دوران جو ہے وہ ماہرنگ بلوچ جو ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد ناظرین جو ہے کچھ دیر قبل اب جو کوئٹہ پریس کلب ہے وہاں جو وکلا ہے انہوں نے بھی اس پولیس کی اس کارروائی کے خلاف احتجاجی بیانات دیے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ ماہرنگ بلوچ کو فوراً جو ہے وہ رہا کیا جائے۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین کوئٹہ کے حالات جو ہے اس کے بارے میں خبر تھی۔ اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔